अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, एक्साइटेड ऑफ नावल वर्ल्ड में खुश आमदीद। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। तो आज हम जज़ीरा मोहब्बत का सीज़न 2 जो है इसका हम एपिसोड 5 स्टार्ट करेंगे। तो नावल को स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नावल। आरेज़ ने सेलफ़ोन मेज़ पर रखते स्टडी से निकलते कमरे का रुख किया। जमल कमरे में नहीं थी। फिर इसे असली के कमरे से आवाज़ें सुनाई, जिसने हौले से दरवाज़ा खोलकर देखा। जमल आइलन को प्यार करती इसे गोद में उठाए हुए थी। एक औरत बच्चे के साथ कितनी मुकम्मल लगती है, कितना खूबसूरत मंजर वो जो अपनी माँ और बहन के साथ भी देखना चाहता था, लेकिन वो नहीं देख पाया था। इसे जमल का खिला हुआ चेहरा देखकर खुशी हुई। वो वाकई मोहब्बतें बांटने वाली थी। हर किसी ने इसे धोखा दिया, लेकिन इसने फिर भी किसी का बुरा ना सोचा। आरेज ने नम आंखों से मुस्कुराकर अपनी बीवी को देखा, जो इसके लिए ज़िंदगी का सबसे अनमोल तोहफा थी, और इन्हीं कदमों से वापस मुड़ गया। इसके हाथ, की छोटी सी नाक, सब कितना प्यारा है ना असली। जमल ने मुस्कुराकर मोहब्बत से देखा। असली हंस पड़ी। मुझे तो लगता है ये मुझसे ज़्यादा आपको प्यार से देखती है। जमल ने हंसते हुए इसे देखा। तुम तो माँ हो इसकी। असली माँ से मोहब्बत फितरी होती है, और मुझसे भी इसे मानूसियत हो जाएगी, लेकिन मुझे ये बहुत प्यारी लगती है। आप हैं ही इतनी अच्छी और प्यारी कि सबको आपसे मोहब्बत है। नहीं असली, कभी कभी अच्छा होने की भी भारी कीमत चुकाना पड़ती है। सब एक जैसी मोहब्बत दिलों में नहीं रखते। बाज़ औक़ात लोग दिलों में दूसरों के लिए हसद और कीना रखते हैं, और ऐसे लोगों के दिल ना जाने कैसे होंगे। लेकिन आरेज़ ने मेरी ज़िंदगी में आकर वो खाली जगह भी पुर कर दी है। जमल ने मुस्कुराते हुए आइलन को इसकी गोद में दिया। आप बहुत खुशकिस्मत हैं कि आपको इन जैसे शौहर मिले। वो तो आपसे बेइंतहा मोहब्बत भी करते हैं। हाँ, मैं अल्लाह का बहुत शुक्र अदा करती हूँ कि मुझे आरेज़ जैसा शख्स मिला। तुम इसे फीड करवाओ, मैं किचन में खाना देख लूँ। जमल उठकर कमरे से निकली और किचन की तरफ चल पड़ी। अमली शाम को घर लौटा तो इसके हाथ में बहुत से खिलौने थे। जमल ने हैरानगी से इसे देखा। भाभी, असली कहाँ है? वो अपने कमरे में है। ये इतने सारे खिलौने किस लिए? ये मेरे ब्रो के बेबी के लिए, और आइलन के लिए। जम्मल ने नफ़ी में सर हिलाया। ये लड़कियों के खिलौने हैं। हाँ तो क्या हुआ? अगर लड़की हुई तो लड़की इन लड़कों के खिलौनों से खेल लेगी। जम्मल ने हंसते हुए नफ़ी में सर हिलाया। तुम भी ना आरेज़ की तरह अजीब बातें करते हो। जमल ने कमर में दर्द सा उठा। क्या हुआ भाभी? अमली सारा सामान मुलाजिम को देता है, इसकी तरफ बढ़ा। कुछ नहीं, शायद खड़ी थी तब से ही तो कमर में थोड़ा दर्द है। प्लीज़ भाभी आप आराम करें, अगर ब्रो को पता चल गया तो वो सब की दरगनत बना देंगे। जमल मुस्कुराकर इसे देखने लगी। अब वो किसी को कुछ नहीं कहते। फिर भी आप रूम में जाकर आराम करें, मैं ये चीज़ें आइलन को देकर आता हूँ। वो असली के कमरे की तरफ बढ़ गया। जमल सोफे से उठी तो एक दर्द की लहर इसके जिस्म में दौड़ी। वो गहरे गहरे सांस लेती फिर से सोफे पर बैठ गई। पहले तो ऐसा कभी नहीं हुआ, शायद थक गई हूँ इसलिए हो रहा होगा। वो सर झटकती, कमर पर हाथ रखती कमरे में चली गई। अमलिश नॉक करता कमरे में दाखिल हुआ। असली आइलन का कम्बल दुरुस्त करते बेड के साथ बड़े कॉट के पास खड़ी गर्दन मोड़े अमलिश को देखने लगी। आप, ये देखो मैं आइलैंड के लिए खिलौने लेकर आया हूँ। इन सब की क्या ज़रूरत थी? इतना सब तो जमल मैम पहले ही मंगवा चुकी हैं। वो तो भाभी ने दिया था, अब ये आइलैंड के लिए मेरी तरफ से है। असली ने इसकी सियाह आंखों में देखा और फिर पलकें झुका गई। अमलिश इसकी इस अदा पर होले से मुस्कुराया और काट में पड़ी आयरन की नाक को उंगली से छुआ। चलो शुक्र है तुम्हारी बेटी को तो छू सकता हूँ, तुमने तो ये हक शायद सारी ज़िंदगी मुझे ना देना हो। अमलिश के कहने पर असली ने चौंक कर अमलिश की जानिब देखा और जब से मुठ्ठियाँ भेज दी मगर कुछ ना बोली। अमलिश ने इसे सर झुकाए देखकर आयलन के नर्म और नाजुक हाथ को छुआ। मैं बेबस हूँ अमलिश, आई एम सॉरी। इसकी आंखों से आंसू टपकते देख अमलिश के दिल को कुछ हुआ। वो फ़ौरन इसकी तरफ आया। आई एम सॉरी असली, मेरी वजह से तुम्हें तकलीफ़ हुई। मैं आइंदा ऐसा कुछ नहीं कहूँगा। प्लीज़ तुम चुप कर जाओ, आइलन जाग जाएगी। आपको माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं। मुझे मालूम था आपके जज्बात का, आपकी मोहब्बत का, लेकिन मैंने खुद के साथ ही नाइंसाफ़ी कर ली। माफ़ तो मैं खुद को भी नहीं कर पाऊँगी, इसने हिचकियों से रोते सिसकते हुए कहा। अमलिश ने अपना हाथ आगे बढ़ाया और फिर पीछे कर लिया और जब से मुठ्ठियाँ भेजी। मैं खुद को आपके काबिल नहीं समझती अमलिश। प्लीज़ असली, रोना तो बंद करो। वो चाह कर भी इसके आंसू साफ करने का हक नहीं रखता था। इसने बेड पर बैठी असली को देखते कहा। असली ने अपने आंसू पहुँचते इसकी आंखों में देखा और निगाहें झुका गई। असली एक बात कहूँ? असली ने सर हिलाया। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? असली ने झटके से सर उठाकर बेयकीनी से आंखें फैलाकर इसे देखा।
अमलिश ने सोफे पर बैठे इसके चेहरे को देखा। असली ने चादर को मुट्ठी में जकड़ा। मैं अभी कोई फैसला नहीं कर सकती अमलिश, असली ने निगाहें चुराते हुए कहा। अमलिश उठकर इसके करीब आया और संजीदा नज़रों से देखते इसकी तरफ झुका। ये बात मेरी आंखों में देख कर कहो असली, क्या तुम सच में इस जुआरी के पास वापस जाना चाहती हो? तो ये बात अच्छे से जहन में बिठा लो, मैं तुम्हें इस घटिया शख्स के पास हरगिज़ नहीं जाने दूंगा, चाहे तुम मुझसे शादी करो या ना करो। असली ने झिझकते हुए एक इसकी सियाह आंखों में देखा तो असली के दिल की धड़कनें मुंतशिर हुई। इसने घबराकर नजरें झुका ली। अमली सीधा होता एक निगाह इस पर डाले कमरे से निकल गया। असली ने इसे जाता देखकर सर्द आह भरी। अब इसे एक अहम फैसला करना था और बहुत सोच समझ कर करना था। इसे अभी कुछ समझ नहीं आ रहा था। जेजे कनपटी से हिलाता कॉल बंद करता सोफे पर बैठा। हैव सम जूस मिस्टर जेजे। जेजे ने सामने सोफे पर विराजमान होती जूलिया को देखा। मुझे नहीं पीना जूलिया, मैंने इसमें कुछ भी नहीं मिलाया। डोंट वरी, तुम जहर भी मिला दो तो पी लूँगा, लेकिन अभी मेरा सर दर्द कर रहा है, मैं अपार्टमेंट जा रहा हूँ। क्या मैं आपको ड्रॉप कर दूँ? जेजे ने उठते उठते हुए इसकी जानिब देखा। क्या तुम्हें मेरी फ़िक्र हो रही है जूलिया? जूलिया ने नज़रें फेरी। नहीं, लेकिन 1 साल से हम साथ काम कर रहे हैं, अब इतना तो बनता है। शुक्रिया, मैं ड्राइवर के साथ चला जाऊँगा। जूलिया ने इसकी जानिब देखा। ओके, मैं एक बार मेंशन जाकर ईला का रूम चेक करना चाहती हूँ। जेजे ने मुड़कर हैरानगी से इसे देखा। लेकिन इसकी बात की इजाज़त तुम्हें किंग से लेना होगी। किंग के किंगडम में तुम इसकी इजाज़त के बगैर नहीं जा सकती। ओके, मैं बॉस को कॉल कर लूँगी। जूलिया ने सेल फोन निकालते आरएस को कॉल मिलाई। वो हैवी बाइक से उतरती मेंशन के दाखिली दरवाजे पर खड़ी थी जब इसे महसूस हुआ कि कोई है जो इसे देख रहा है। वो अपना ग्रे कोट ठीक करती अंदर दाखिल हुई। दाएं जानिब मुड़ते वो हॉल में दाखिल हुई। रोज़ी जूलिया को वहाँ देखकर इसकी तरफ आई। जूलिया, आप यहाँ, सब खैरियत तो है? कुछ पता चला ईला का? रोज़ी ने इसे देखते हुए फ़ौरन पूछा। रोज़ी, डोंट वरी, ईला मिल जाएगी, हम कोशिश कर रहे हैं और हमें इतना ही मालूम हुआ है कि वो थाईलैंड में नहीं है। हमने सारा बैंकॉक और थाईलैंड छान मारा है। रोज़ी के चेहरे पर उदासी छाई। अच्छा रोज़ी, तुम्हें बॉस की कॉल तो आई होगी। जी, किंग सर ने कहा था कि ईला के कमरे की तलाशी लेना चाहती हैं आप। रोज़ी ने परेशानी से कहा। जूलिया ने इसके चेहरे पर छाई फिक्रमंदी को देखा। रोज़ी, परेशान मत हो, मुझे ईला का रूम दिखाओ। चलें। जूलिया इसके साथ एनेक्सी में दाखिल हुई। एनेक्सी भी काफ़ी जदीद तर्ज पर बनी हुई थी, वो भी इस महल का छोटा सा हिस्सा ही था। वो दोनों चलती हुई बाएं जानिब एक कमरे में दाखिल हुई। ये ईला का रूम है, मैंने इसकी किसी चीज़ को नहीं छुआ। ओके रोज़ी, अब तुम जा सकती हो, मैं ज़रा देख लूँ। ओके रोज़ी वहाँ से चली गई। जूलिया ने गौर से कमरे का जायज़ा लिया। एक दीवार में लगा शीशा और कमरे के दरमियान में एक छोटा सा बेड और एक साइड टेबल और एक कुर्सी मेज़ रखा हुआ था। जूलिया ने इसकी किताबें देखी, फिर सारे दराज चेक किए। यहाँ तो कुछ भी नहीं है। कुछ तो ऐसा मिलना चाहिए कि पता चल सके कि आखिर इसके दिमाग में चल क्या रहा था। जूलिया बेड पर बैठी सोचने लगी। फिर इसने बेड का गद्दा उठाकर देखा तो वहाँ इसे कुछ तस्वीरें दिखाई दी। ये पिक्चर्स किसकी हैं? जूलिया ने तस्वीरों को उलट पुलट कर देखा। एक लड़की की तस्वीर जिसके पीछे क्वीन लिखा हुआ था। ये कौन है? जूलिया ने सवालिया नज़रों से तस्वीर को देखा। फिर इसने तस्वीर अपने कोट की जेब में रख ली और कमरे से निकल गई। रोज़ी ने इसे बाइक पर बैठते देख फ़ौरन किचन से दौड़ लगाई। जूलिया, कुछ मिला? जूलिया कुछ सोचती एक पल के लिए रुकी। नहीं, लेकिन जल्द ही इसका पता ढूंढ लेंगे, तुम फिक्र मत करो। ओके रोज़ी अफसरदा सी सर हिलाती जूलिया को जाता देख कर मुड़ गई। असली आइलैंड को चेंज करवाकर इसे कॉट में लिटाकर वॉशरूम चलेगी। आइलैंड रोने लगी। अमरीश वहाँ से गुजरता आइलैंड के रोने की आवाज़ पर नाक करता कमरे में दाखिल हुआ। आइलैंड अभी 15 दिन की थी, लेकिन वो सबको बहुत गौर से देखती थी। अमरीश ने कार्ट में झांक कर देखा और इसे गोद में उठाकर चुप करवाने लगा। क्या हुआ आइलैंड को? वो इसकी नाक से नाक मिस करता इसे चुप करवा रहा था। आयरन इसे देखते चुप हो गई। आपकी मम्मा कहाँ हैं आयलन, जो आपको अकेले अकेले लिटाकर गायब हो गई हैं? असली वॉशरूम से निकली तो आयलन को अमरीश की गोद में देखकर इसे एक अजीब सी खुशी का एहसास हुआ। वो गौर से इन दोनों को बातें करता देख रही थी। अमरीश ने मुड़कर असली को देखा। लो देखो, आ गई तुम्हारी मम्मा आयलन। तुम इसे रोता छोड़कर कहाँ चली चली जाती हो? यहीं थी, ये तो बस ऐसे ही रोती है, अब सो रही थी। आयलन माँ को देखते फिर से रोने लगी। ये लो भाई, पकड़ो इसे, मैं ऑफिस जा रहा हूँ, वरना ब्रो से डांट पड़ जाएगी। ओके। असली ने आयलन को गोद में पकड़ते से जाते देखा। इसे इसे नहीं लगता था कि इसे नहीं लगता था कि अमलिश इसकी बेटी को इतना प्यार करेगा। फिर वो किसी सोच में पड़ गई। क्या मुझे अब फैसला कर लेना चाहिए? इसने आयलन को देखा और मुस्कुराने लगी। जमल बेड से उठने लगी तो उसके जिस्म में दर्द की लहर उठी। वो पेट पर हाथ रखती, दर्द के आसार चेहरे पर लिए इसने फ़ोन की जानिब हाथ बढ़ाया, लेकिन सेल फोन
साइड टेबल से नीचे गिर गया। जमल ने गुलनार आपा को आवाज़ दी। गुलनार आपा जमल की दर्द भरी आवाज़ सुनकर फ़ौरन किचन से बाहर निकली। असली भी जमल की चीखें सुनती फ़ौरन के कमरे की तरफ गई। गुलनार आबले वो फिर से चीखती। दर्द की शिद्दत बढ़ती जा रही थी। इसे लगा इसका दिमाग शदीद भारी हो रहा है। आरेज़, प्लीज़ आरेज़ को बुला दें, वो रोती हुई गुलनार आपा को कहने लगी। असली ने परेशानी से इसके हाथ मसलने शुरू किए जो ठंडे पड़े हुए थे। असली, अमलिश को कॉल करो। जी मैं भी ये करती हूँ, गुलनार आपा ने इसके सर पर हाथ फेरते फिक्रमंदी से कहा। अमलिश प्लीज़ आप लोग जल्दी घर आ जाएं, जमल मैम की तबीयत ख़राब हो रही है। आरेज़ मीटिंग रूम से निकलता अपने ऑफिस की तरफ जा रहा था। इसे अजीब सी बेचैनी लगी हुई थी। वो टाई ढीली करता अपने ऑफिस में दाखिल हुआ और कुर्सी पर बैठा। अमलिश भागता हुआ कमरे में दाखिल हुआ। बुरो, वो जमल भाभी की तबीयत बहुत ख़राब हो रही है। आरेज़ सुनकर झटके से कुर्सी से उठा। और ये बात तुम मुझे अब बता रहे हो? जी ब्रो, अभी असली की कॉल आई थी। आरेज़ ने गाड़ी में बैठते जमल के नंबर पर कॉल की। असली ने इसका फ़ोन रिंग होते देखकर फ़ौरन कॉल रिसीव की। जमल मैम, आरेज़ सर की कॉल है। जमल को वो लोग हॉस्पिटल ले जा रहे थे। असली ने एक हाथ इसका थाम रखा था और एक हाथ से फ़ोन इसके कान से लगाया। क्वीन, जमल आरेज़ की आवाज़ सुनकर शिद्दत से रोने लगी। आरेज़, बहुत दर्द हो रहा है, प्लीज़ जल्दी आ जाए, मुझे लगता है मैं मर जाऊँगी। वो दर्द से चिल्लाई तो आरेज़ को लगा इसका दिल किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया है। सुबह से इसने सही से मुट्ठियाँ भेजी। ऐसी बातें मत करो क्वीन, मैं आ रहा हूँ तुम्हारे पास। ओके रिलैक्स, गहरे गहरे सांस लो और मेरी बात ध्यान से सुनो। नहीं आरेज़, प्लीज़ जल्दी आ जाए, मेरी सांस बंद हो रहा है। इसे लग रहा था जैसे इसकी जिस्म की सारी हड्डियाँ तोड़ दी गई हों। वो उड़ती रंगत से असली के कंधों पर सर रखे दर्द से तड़प रही थी। आई एम सॉरी क्वीन, ये सब मेरी गलती है, मुझे तुम्हारे पास होना चाहिए था। असली ने फ़ोन कान से हटाया। आरेज़ सर, हम हॉस्पिटल पहुंच चुके हैं, आप लोग वहीं आ जाएं। जमल को गाड़ी से निकालते फ़ौरन स्ट्रेचर पर डालकर अंदर ले गए थे। असली एक मुलाजमा के साथ इसके पीछे गई। लश, गाड़ी जल्दी चलाओ ना, क्या कर रहे हो? वो गुस्से से चिल्ला ही उठा। चला तो रहा हूँ ब्रो, चालान कट जाएगा अगर वो और स्पीड बढ़ा दी तो। ख्वामख्वाह और झंझटों में फंस जाएंगे, इसलिए रिलैक्स, हम बस पहुंचने वाले हैं। आरेज़ ने गाड़ी के रुकते फ़ौरन गाड़ी से उतरते हॉस्पिटल के अंदर भागा और रिसेप्शन पर जमल का पूछते वो दूसरे फ्लोर पर सीढ़ियाँ चढ़ता कॉरिडोर में झांक रहा था। असली को देखकर वो तेज़ कदमों से इसकी जानिब बढ़ा। असली, क्वीन कहाँ है? जी वो इनका ऑपरेट हो रहा है। क्यों? बट डॉक्टर्स ने तो कहा था कि अभी 15 दिन बाकी हैं, तो इसको अभी से तकलीफ़ क्यों हुई? मुझे नहीं मालूम सर, आप फ़िक्र मत करें। पता नहीं क्वीन किस हाल में होगी। ऑपरेशन रूम के दरवाजे लॉक्ड थे, वरना वो जमल के साथ ही जाता। अमलिश असली के पास बैठा था। असली, आइलैंड को किसके पास छोड़कर आई हो? गुलनार आपा के पास, वो भी बहुत छोटी है। असली, तुम्हें इसे अकेले छोड़कर नहीं आना चाहिए था। ये डॉक्टर्स इतनी देर क्यों लगा रहे हैं? आरेज़ को अब शदीद तप चढ़ी हुई थी। वो गुस्से से कॉरिडोर में ऑपरेशन रूम के बाहर इधर उधर टहल रहा था। तकरीबन 1 घंटे बाद नर्स रूम से बाहर निकली। आरेज़ इसे देखता इसकी जानिब बढ़ा। मुबारक हो बेटा, हुआ है। मुबारक हो ब्रो, आप डैड बन गए। अमरीश ने खुशी से इसे गले लगाया। आरेज़ बेयकीनी से आंखें फैलाई। ये खबर सुनकर इसका दिल ज़ोर से धड़का। एक नया एहसास सा रोशन हुआ था। मेरी वाइफ कैसी हैं? वो भी एनेस्थीसिया में हैं, कुछ देर बाद आप इन्हें मिल सकते हैं। दूसरी नर्स एक स्काई कलर के कंबल में एक गोल मटोल सा बच्चा लिपटा हुआ लेकर बाहर आई। इस बच्चे के डैड कौन हैं? ये हैं। अमरीश ने आरेज़ की जानिब इशारा किया। नर्स बच्चे को आरेज़ की गोद में पकड़ाकर मुबारक देती चली गई। आरेज़ ने इस गुलाबी और गोल मटोल बच्चे को देखा जो आंखें बंद किए सर इधर उधर हिला रहा था। वो इसकी आंखें देखने के लिए बेचैन था। आरेज़ ने भरी आंखों से इसका माथा चूमा तो आंसू टपक कर इस बच्चे के चेहरे पर पड़े तो इसने कसमसाते आंखें खोली तो आरेज़ ने इसे किसी की आंखें देखी तो आरेज़ ने इसे की आंखें देखी, ग्रे ब्लू आंखें, हूबहू जम्मल जैसी। बाकी खड़ी नाक, गहरी भवें और मुनासिब से गुलाबी होंठ, वो बिल्कुल आरेज़ और जमल जैसा था। माशाल्लाह ब्रो, ये तो बिल्कुल रंग और आंखों से जमल भाभी और बाकी सारा आप जैसा लग रहा है। एक नर्स चलती हुई इनकी जानिब आई। हमने आपकी वाइफ को रूम में शिफ्ट कर दिया है। आरेज़ बच्चे को लिए फ़ौरन रूम की तरफ बढ़ा। असली उठकर जाने लगी तो अमरीश ने इसे रोका। अभी ब्रो को आ लेने दो, फिर तुम मिल लेना। क्यों यार, क्यों तुम एक फैमिली को डिस्टर्ब करोगे? इनकी हैप्पी मोमेंट्स एंजॉय करने दो। आरिस ने जमल को देखा जो निढाल सी बेड पर लेटी थी और एक हाथ पर इसकी ड्रिप लगी हुई थी। क्वीन, आरेस की आवाज़ पर जमल ने आंखें खोलते आरेस को देखा और गोद में बच्चा देखकर इसकी आंखों में आंसू आ गए। आप आ गए? हाँ मेरी जान, में आ गया था। वो इसके पास बैठा और बच्चा इसके पास लिटाया। किसके जैसा है हमारा बेबी? बिल्कुल मेरे जैसा, बस इसकी आंखें तुम पर गई हैं। जमल ने नम आंखों से मुस्कुरा कर इसे देखा।
जम्मल ने नम आंखों से मुस्कुराकर इसे देखा। आरेज ने झुककर जम्मल के माथे पर बोसा दिया। शुक्रिया क्वीन, मेरी ज़िंदगी में आने के लिए और मुझे इतना अच्छा तोहफा देने के लिए। मेरी वजह से तुम्हें ना जाने कितनी तकलीफ़ें सहनी पड़ी। आरेज ने इसका हाथ थाम कर चूमा। जब आप साथ हैं तो मैं हर दर्द मुस्कुराकर सह लूँगी। तुमने मुझे कॉल क्यों नहीं की क्वीन? तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं थी तो तुम मुझे रोक लेती। मुझे नहीं मालूम था। आरेज जम्मल ने आरेज का हाथ थामते इसकी जानिब देखा। इसका नाम क्या रखें? तुम इस प्रिंस की मॉम हो, तुम ही इसका नाम रखो। आप रख दें ओज़ल मेरान। ये हमारी ज़िंदगी का सबसे अनमोल तोहफ़ा है। जम्मल ने मुस्कुराकर इसे देखा और प्यार से इसकी नाक को छुआ। ओज़ल मिराल, ओज़ल मिराल बहुत प्यारा नाम है। 3 दिन बाद जम्मल को हॉस्पिटल से घर ले आए और आरेज ने अपने बेटे और बीवी का वेलकम शानदार तरीके से करवाया था। इसका कमरा अलग से क्यों है? जम्मल ने मुंह बनाकर आरेज को देखा। तो बेबी हमारे साथ सोएगा? जी अभी तो बहुत छोटा है ये तो। मैं इसे अपने पास ही सुलाऊंगी। क्वीन, ये सामने ही तो रूम है ओज़ल का, जब चाहे इसके पास चली जाना। नहीं, अभी इसका काट हमारे रूम में ही रहेगा। 1 साल तक तो बिल्कुल मैं इसे खुद से अलग नहीं करूंगी। वो बज़िद थी। आरेज ने गहरी सांस हवा के सुपुर्द की और एक नज़र बेड पर बैठी जम्मल पर डाली, जो ओज़ल मिराल को गोद में लिए बैठी थी। क्वीन, मैं मानता हूँ कि तुम्हें इससे मोहब्बत है, लेकिन ये अलग रूम में सोएगा। अच्छा 6 माह के लिए मान जाए ना? जम्मल ने लजाया नज़रों से देखा तो आरेज को हार मानना पड़ी, वरना किंग ऑफ थाई तो अपनी मनवाता था, लेकिन आज वो अपनी बीवी और बेटे के लिए नर्म दिल पड़ गया था। ओके फाइन, थैंक यू, आप बहुत अच्छे हैं आरेज। आरेज ने आईब्रोज झुकाकर इसे देखा। क्या कहा तुमने क्वीन? आरेज इसके करीब आया आकर बैठा। शुक्रिया, इससे पहले क्या कहा? आप बहुत अच्छे हैं, बहुत केयरिंग हैं और बहुत बुरे भी हैं। आरेज ने इसे मजनून गुस्से से घूरा तो जम्मल ने अपनी मुस्कुराहट दबाई और जम्मल को कंधों से पकड़ते अपने करीब किया और इसके गाल पर जोर से बोसा दिया। जम्मल मुंह खोले इसे देखने लगी। क्या कर रहे हैं? ओज़ल जाग जाएगा। अभी से क्या मालूम इसके मॉम डैड क्या कर रहे हैं? आरेज ने आंख विंक करते कहा तो जम्मल ने एक हाथ से इसे पीछे किया। इसको कार्ट में डाल दें, मुझे अब आराम करना है। हॉस्पिटल में मुझे बिल्कुल नींद नहीं आई। क्वीन, तुम आराम करो, इसे मुझे दो। आरेज ने जम्मल से ओज़ल को लेते इसे बेड के पास पड़े कार्ट में डाला और जम्मल का कंफर्टर ठीक किया और मोहब्बत भरा बोसा जम्मल के पेशानी पर दिया और कमरे से निकल गया। जूलिया वो खुशी से चहकता जूलिया को पुकारता इसकी तरफ आ रहा था। जूलिया ने आईब्रो झुकाकर इसे देखा। क्या बात है मिस्टर जेजे? किंग बाप बन गया है, इसका प्रिंस आ गया, मैं चचा बन गया। यार मैं बहुत खुश हूँ। तो इसी खुशी में आज सब क्लब में सबको मेरी तरफ से पार्टी की ऑफ़र दे दो। जूलिया ने मुस्कुराकर इसे देखा। फिर तो हमें तुर्की चलना चाहिए। हाँ, ये ख्याल तो मेरे जहन में आया ही नहीं। क्यों ना हम अनाबी से बात करें, वो भी हमारे साथ चलें। ओके। जेजे और जूलिया मेंशन पहुँचे। अना भी तो खुशी से निहाल हुई पड़ी थी और सबको स्वीट्स खिला रही थी। मुबारक हो अना भी, आप दादी बन गई हैं। जेजे बाहें फैलाए इनकी तरफ बढ़ा। खैर मुबारक, और तुम्हें भी मुबारक हो, तुम चचा बन गए। अना भी ने हंसते हुए गौर से जूलिया और जेजे को साथ खड़े देखा। जूलिया ने ढीली सी पैंट और खुली सी शर्ट और पोनी में बाल मुकीद कर रखे थे। वो सादा सी बहुत प्यारी लग रही थी। रोज़ी? अना भी ने खुशी से रोज़ी को पुकारा। रोज़ी हाथ में स्वीट्स का और बाकी की ट्रे पकड़े फ़ौरन हाजिर हुई। जेजे और जूलिया अनाबी के सामने वाले सोफे पर विराजमान हुए। वो दोनों ही साथ बैठे अनाबी को प्यारे लगे थे। क्या हुआ अनाबी, ऐसे क्या देख रही हैं? तुम भी अब भतीजे की चची ले आओ, शादी कर लो। चची ही तो नहीं आ रही अनाबी, मैं क्या करूं? लगता है ऐसे ही बूढ़ा हो जाऊंगा। तुम किंग से बड़े हो, तुम्हारे तो अब तक बच्चे भी हो जाने चाहिए थे। बच्चों की अम्मा मानेगी तो बच्चे आएंगे अनाबी। जेजे ने टेढ़ी निगाह काफ़ी पीती जूलिया पर डाली तो जूलिया के गले में जैसे फंदा लगा। वो कॉफ़ी का कप मेज़ पर रखती खांसने लगी। आराम से जूलिया, क्या हो गया है? जेजे ने इसे पानी का गिलास दिया। अनाबी ने जूलिया के खांसने पर जेजे के चेहरे पर छाई फिक्रमंदी देखी और मुस्कुराते हुए कप उठाकर कॉफ़ी पीने लगी। अनाबी, हमने एक प्लान बनाया है। क्या? क्यों ना हम वहाँ जाकर के इनको सरप्राइज़ दें, लेकिन यहाँ सब कैसे मैनेज होगा? आप फ़िक्र मत करें अनाबी, सब कुछ ठीक है यहाँ। हम तीनों परसों ही तुर्की चलते हैं। चलो ये तो और अच्छा हो गया, मैं तो बहुत खुश हूँ। अनाबी, जूलिया और जेजे तुर्की पहुँच चुके थे। जूलिया ने सर पर भी कैप पहने एयरपोर्ट से उतरते गाड़ी में बैठे पहली बार इस्तांबुल देखा था। इसे इस्तांबुल बहुत प्यारा लगा था। जेजे ने जूलिया की तरफ नज़र डाली जो मशहूर कुन लम्हों में खोई हुई थी। क्या तुम्हें इस्तांबुल अच्छा लगा? अभी तो देखा ही नहीं मैंने। जूलिया ने सड़क पर दौड़ती गाड़ियों को देखकर कहा। तो ये क्या देख रही हो? अभी तो देखना शुरू किया है। जेजे निगाहें सामने की जानिब की और सोचने लगा कि लड़कियों की भी कभी कभी समझ नहीं आती, बहुत ही अजीब मखलूक हैं, और जूलिया इसके लिए इस दुनिया की सबसे मुश्किल लड़की थी।
جسے وہ جتنا سمجھنے کی کوشش کرتا ہے اتنا ہی الجھ جاتا۔ جیجے نے سر جھٹکا۔ وہ لوگ استنبول ویلا پہنچ چکے تھے۔ کیا باس گھر پر ہوں گے؟ جولیا نے جیجے کو گاڑی سے اترتا دیکھ کر پوچھا۔ معلوم نہیں، اندر چل کر دیکھتے ہیں۔ چلے انا بھی۔ جیجے انا بھی کے ساتھ دروازے پر کھڑا تھا اور ڈور بیل بجائی۔ اصلی آئلینڈ کو لیے لانچ میں بیٹھی تھی۔ جب ڈور بیل بجی تو ملازمہ نے دروازہ کھولا۔ اصلی نے 3 اجنبی لوگوں کو دیکھ کر تھوڑا حیران ہوئی۔ آپ کون ہیں؟ اصلی نے ڈرتے ہوئے جولیا اور جیجے کو دیکھا جو سنجیدہ نظروں سے اسے دیکھ رہے تھے۔ ہم لوگ ڈاکو ہیں اور گھر لوٹنے آئے ہیں۔ اصلی نے ناسمجھی سے ان دونوں کو دیکھا۔ انا بھی ایک لڑکی اور اس کی گود میں ایک بچے کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ آئلینڈ میری گڑیا کہاں ہے؟ یہ دیکھو۔ میں انا بھی سمیت سب نے مڑ کر حیرت سے املش کے ہاتھ میں بچوں کے کھلونے دیکھے اور پھر دوسری جانب کھڑی اصلی کو دیکھا۔ املش کی زبان کو وہیں بریک لگی جب تینوں اسے مشکوک اور سنجیدہ نظروں سے گھور رہے تھے۔ املش جذبت سا نظریں ادھر ادھر کرتا چلتا ہوا ان کی جانب آیا۔ انا بھی مائی بیوٹیفل لیڈی، کیسی ہیں آپ؟ آپ سب نے تو یوں اچانک حیران کر دیا۔ املش نے کے گلے لگتے اصلی کو وہاں سے جانے کا اشارہ کیا۔ حیران و پریشان تو ہم ہو گئے ہیں یہ سب دیکھ کر۔ بتاؤ گے یہ سب کیا ہے؟ کون ہے یہ لڑکی؟ جیجے نے آئی بروز کاتے مسکراہٹ دبائی۔ اسے سب معلوم تھا، وہ بس انجان بننے کی بھرپور ایکٹنگ کر رہا تھا۔ بتاتا ہوں انا بھی، آپ لوگ آرام سے تو بیٹھیں، اتنے لمبے سفر سے تھک گئے ہوں گے۔ وہ لوگ لانچ میں بیٹھے تھے۔ اصلی بھی آئلینڈ کو کمرے میں بھجوا کر ان کے لیے کچھ کچن میں چائے بنوا رہی تھی۔ گلنار آپا میز پر لوازمات سجا کر واپس چلی گئی اور اصلی چائے لے کر لانچ میں داخل ہوئی اور ٹرے میز پر رکھتی مڑی۔ رکو۔ املش نے چونک کر انا بھی کو دیکھا اور پھر اصلی کو۔ یہاں بیٹھو، کیا نام ہے تمہارا؟ اصلی۔ انا بھی نے غور سے اسے دیکھا۔ یہ بچی تمہاری تھی؟ جی۔ اصلی کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا جواب دے۔ اس نے مدد طلب نظروں سے املش کو دیکھا۔ اصلی آئلینڈ کو بھوک لگی ہوگی نا، تم جاؤ اس کے پاس۔ اصلی نظریں جھکاتی وہاں سے بھاگی تھی۔ تمہیں اس لڑکی کی بچی سے اور اس لڑکی سے اتنی ہمدردی کیوں ہو رہی ہے؟ سب خیریت ہے نا املش؟ انا بھی سانس تو لیں، چائے پئیں، برو آتے ہیں تو میں آپ کو سب بتا دوں گا۔ ابھی آریز جان کو کال کرو اور کہو کہ فوراً گھر آئے۔ جمل کہاں ہے؟ بھابھی اپنے روم میں ہے، کل ہی ہاسپٹل سے واپس آئی ہیں۔ ٹھیک ہے، ابھی ذرا ہم جمل اور بچے سے مل لیں، تمہاری کلاس تو میں بعد میں لیتی ہوں۔ انا بھی سے دیکھتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ جیجے، جولیا اور انا بھی ناک کرتے کمرے میں داخل ہوئے۔ جمل انہیں دیکھتی ایک پل کے لیے حیران ہوئی۔ آپ لوگ اچانک بتایا کیوں نہیں آپ نے؟ انا بھی۔ جمل خوش ہوتے ہولے سے بیڈ سے اتر کر کھڑی ہوئی۔ انا بھی نے اسے گلے سے لگایا اور سر پر بوسہ دیا تو جمل نے مسکرا کر انہیں دیکھا۔ بیٹھو بیٹھو آرام سے یہاں۔ انا بھی اس کے پاس بیڈ پر بیٹھی اور کاٹ میں پڑے پیارے سے بچے کو دیکھا۔ جولیا نے جمل کی طرف دیکھا تو ایک پل کے لیے وہ ششدر رہ گئی تھی۔ جیجے نے اس کو کندھا مارا تو وہ ہوش میں آئی۔ کیا میں بیبی کو اٹھا سکتی ہوں؟ جولیا نے جمل کی طرف دیکھتے پوچھا۔ اوہ، میں بتانا بھول ہی گئی۔ ایم جولیا کلب کی فیمیل باڈی گارڈ اور آپ باس کی وائف، آئی مین کنگ کی کوئین ہیں۔ تو کوئین، کیا آپ اجازت دیں گی کہ میں آپ کے پرنس کو اٹھا لوں؟ جمل نے غور سے جولیا کو دیکھا اور سادہ سی اسے بہت اچھی لگی تھی۔ دکھنے میں وہ اسمارٹ ضرور تھی لیکن جمل کو نہیں معلوم تھا کہ وہ ایک ساتھ 10 لوگوں کی دھلائی کر دیتی تھی۔ اور پھر مسکرائی۔ جی ضرور اٹھا لیں۔ جولیا نے آہستہ سے اوزل کو اٹھا کر باہوں میں بھرا۔ بہت پیارا ہے، کیوٹ۔ دیکھیں مسٹر جیجے۔ وہ اس کا رخ جیجے کی طرف کیے اسے دکھا رہی تھی۔ ہاں واقعی یہ کنگ جیسا ہے، اور آنکھیں بھابھی پر گئی ہیں۔ جیجے کو جولیا اس وقت بہت پیاری لگی۔ اس نے جولیا کو مسکرا کر دیکھا۔ جولیا نے پہلی بار کسی بچے کو گود میں لیا تھا، اسے ایک انوکھا سا احساس ہوا تھا۔ پھر اوزل کو اس نے انا بھی کی گود میں دیا۔ انا بھی نے محبت سے اسے دیکھا اور ان کی آنکھیں بھر آئیں۔ ماشاءاللہ بہت پیارا ہے میرا پوتا۔ اس کا نام کیا رکھا؟ آریز نے رکھا ہے اوزل میرال۔ بہت پیارا نام ہے۔ آج ایلیزین، علی اور حافظ زندہ ہوتے تو کتنا خوش ہوتے۔ جمل نے ان کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھا۔ انا بھی، یہ آپ کا بھی پوتا ہے، اس پر آپ کا بھی حق ہے اور آپ ہی اسے شہد کھلائیں گی۔ انا بھی نے مسکرا کر جمل کو دیکھا۔ انا بھی نے اوزل کو شہد چٹایا اور چٹا چٹ کرتا آنکھیں کھول کر انہیں دیکھنے لگا، پھر رونے لگا تو انا بھی نے جمل کو پکڑا دیا۔ آریز واپس آتے ہیں تو تب تک آپ لوگ آرام کریں، ٹھیک ہے میری پیاری بہو، تم بھی آرام کرو۔ جمل نے انٹرکام پر بیل دیتے ملازمہ سے گیسٹ روم تیار کرنے کو کہا۔ وہ لوگ اٹھ کر کمرے سے چلے گئے۔ آریز گھر لوٹا تو سب کو ہال میں بیٹھا دیکھ کر حیران ہوا۔ جمل بھی ان کے پاس بیٹھی تھی۔ انا بھی۔ وہ چلتا ہوا ان کے قریب آیا تو انا بھی نے اسے غصے سے دیکھا۔ یہ کوئی وقت ہے گھر آنے کا؟ اب آ گیا، غصہ کیوں کر رہی ہیں؟ اب تو میں باپ بن گیا ہوں یار۔ انا بھی ہنسنے لگی اور اس کے کندھے پر چپٹ لگائی۔ مبارک ہو بہت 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 بیٹے کی، ہم نے سوچا سرپرائز دے دیں، تمہارا بیٹا بہت پیارا ہے، ماشاءاللہ بالکل تم پر گیا ہے۔
जेजे के गले लगते वो जम्मल के साथ बैठा और मुस्कुरा कर इसे देखा और इसका हाथ में हाथ ले लिया हाथ में हाथ लिया। मुबारक तो मेरी क्वीन को दें, सारा क्रेडिट इसी जाता है। हाँ हाँ, सब हंस पड़े तो जम्मल ने मुस्कुराकर नजरें झुकाई। कितना खूबसूरत मंजर था, सब लोग एक साथ थे। वो बहुत खुश थी। मैम खाना लग गया है। असली मेज़ पर ट्रे रखती मुड़ी। असली तुम काम क्यों कर रही हो? वो बस गुलनार आपा की हेल्प करवा रही थी। असली ने जम्मल को देखते कहा, तुम आराम से हमारे साथ बैठकर खाना खाओ। असली सर हिलाती कुर्सी खींचती बैठ गई। अमरीश ने से देखा, वो कुछ परेशान सी लग रही थी। सब खाने की मेज़ पर बैठे थे। आरेस को ये मंजर बहुत खूबसूरत लगा था। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है क्वीन। तुमने मेरे घर को रौनकों से मज़ीन कर दिया है और मेरे दिल को भी बागो बहार कर दिया है। आरेस ने इसका हाथ अपने हाथ में लिया। जम्मल ने मुस्कुराकर सर हिलाया। खाना खाने के बाद असली अपने कमरे में चली गई। इसे अपना आप यहाँ अनफिट लग रहा था। वो इन सब के आने से खुद को अजनबी महसूस कर रही थी। अमरीश सेल फोन जेब में रखता सबको अपनी तरफ देखता पाकर इधर उधर देखते सवालिया नज़रों से देखने लगा। आप सब मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं? ये लड़की कौन है? आरेज ने टांग पर टांग चढ़ाते कंधे झुकाए। अमरीश ने आरेज को देखा, फिर अन्ना बी की तरफ मुतवज्जा हुआ। मेरी मोहब्बत। अन्ना बी ने चौंक कर इसे देखा। और ये बच्ची किसकी है? असली की है। इसका बाप कौन है? वो भाग गया। तो इसका कोई वली वारिस नहीं था जो तुम इसे यहाँ ले आए? मैं इससे मोहब्बत करता हूँ अन्ना बी। तो शादी करो। ऐसे बिना किसी रिश्ते के वो यहाँ नहीं रुक सकती। अन्ना बी ने दो टोक लहजे में कहा, अभी इसकी अपने शौहर से अलहदगी नहीं हुई। बच्ची बड़ी हो गई तो ये फैसला और मुश्किल होता जाएगा। बेटा, बात को समझो, या इससे शादी करो या इसे अपने शौहर के पास भेज दो। अगर वो अपनी बीवी को और अपनी बेटी को कबूल करता तो ठीक है, वरना मैं खुद तुम्हारी से शादी करवाऊंगी। अमरीश ने संजीदा नज़रों से सबको देखा और उठकर वहाँ से चला गया। अमरीश, कहाँ जा रहे हो? मेरी बात अभी मुकम्मल नहीं हुई। अन्ना बीने से आवाज़ ही, लेकिन वो नहीं रुका। अन्ना भी वो नहीं रुकेगा, ना ही इसे यहाँ से जाने देगा। आरेस के कहने पर अन्ना बी ने नासमझी से देखा। क्यों? क्योंकि वो असली से बहुत मोहब्बत करता है, लेकिन वो बिना किसी ताल्लुक के यहाँ नहीं रह सकती। और तुमने भी मुझसे सब छुपा कर रखा किंग, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। आरेस ने जम्मल की जानिब देखा और दोनों भवें चुकाई। जम्मल ने सिर्फ पुरसुकून रहने का कहा। अन्ना भी, आप परेशान मत हो, मैंने ही असली को यहाँ रोका था। इसका शौहर बिल्कुल भी अच्छा आदमी नहीं है, वो इसे बेच चुका था। क्या? अन्ना बी ने हैरानगी से जम्मल को देखा। जी अन्ना बी, इसीलिए हम लोग असली को यहाँ लाए। वो बहुत अच्छी लड़की है और इसके नाना भी हैं, बीमार हैं, तो वो इनके पास भी नहीं रुक सकती थी। अन्ना बी ने कुछ सोचते हुए जम्मल को देखा। ठीक है जम्मल बेटा, मैं सिर्फ तुम्हारे कहने पर इस लड़की पर यकीन कर रही हूँ। वैसे मैं तुमसे भी नाराज़ हूँ, तुम बिना बताए बैंकॉक से पाकिस्तान चली गई। अन्ना बी ने मुंह बिगाड़ कर इसे देखा। जम्मल मुस्कुराकर उठती इनके पास जाकर बैठी। आई एम सॉरी मेसामी। जम्मल ने इनका हाथ थाम कर चूमा। जमल के कहते आरेज ने मुस्कुराकर अन्ना बी को देखा तो अन्ना बी भी हंस पड़ी। तुम्हें अभी तक नहीं मालूम कि मेसामी का किसे कहते हैं? जम्मल ने नासमझी से इन दोनों को मुस्कुराते देखा। क्या मालूम नहीं मुझे। मेसामी थाई जुबान में सास को कहते हैं। जम्मल ने आंखें फैलाकर आरेज को देखा। तो आप मुझे तब से बेवकूफ़ बना रहे थे? वो तो तुम शुरू से हो क्वीन। अन्ना भी, अब आप खुद देख लें, ये मुझे तब से बेवकूफ़ बनाते आ रहे हैं। आर्य ने दोनों कंधे उचकाए और ख़ुद को इस इल्ज़ाम से बरी करना चाहा। अन्ना बी ने नफ़ी में सर हिलाया। ये नहीं सुधरेगा। चलो ठीक है, तुम जाकर आराम करो। ओज़ल मिराल भी उठ गया होगा। ओके, अब आप भी आराम करें। आरेज भी सोफे से उठ खड़ा हुआ और जमल का हाथ थामे कमरे की तरफ चल पड़ा। जूलिया ने लॉन्ज में दाखिल होते आरेज और जमल को जाते देखा। वो किसी सोच में गुम थी जब जेजे ने इसके कान के करीब सरगोशी की। क्या देख रही हो? जूलिया ने पीछे मुड़कर देखा और जेजे को घूरा। मुझे आपसे कोई ज़रूरी बात करनी है, क्या चलें मेरे साथ? वो दोनों सड़क किनारे चल रहे थे। क्या हुआ जूलिया? मैं देख रहा हूँ जब तुम इस्तांबुल आई थी तो काफ़ी खुश थी, अब तुम कुछ चुपचाप दिखाई दे रही हो। जूलिया ने नज़रें उठाकर जेजे को देखा। जूलिया ने एक तस्वीर जेब में से निकालकर जेजे के सामने की। ये क्या है? जेजे ने तस्वीर को पलट कर देखा तो वो जम्मल की तस्वीर थी। ये तो जम्मल भाभी की पिक्चर है। तुम्हें कहाँ से मिली? ईला के रूम से। क्या तुमने मुझे बैंकॉक में क्यों नहीं बताया? मैं तब नहीं जानती थी कि ये बॉस की वाइफ हैं। क्या हमें ये बॉस को बताना चाहिए? जेजे ने कुछ सोचते गर्दन परेशानी पे हाथ फेरा। बताना तो पड़ेगा, लेकिन मुझे डर है कि अगर ईला इसके सामने आ गई तो वो इसको जिंदा नहीं छोड़ेगा। जूलिया, फिर से वो पुराना किंग वापस आ जाएगा। जम्मल ने बहुत मुश्किल से इसको इन रास्तों से हटाया है, यहाँ तक कि अपनी जान भी दांव पर लगा दी थी इसने। अब अगर दोबारा किंग को वो इस रूप में देखेगी तो बहुत बुरा होगा। जूलिया, सब तबाह हो जाएगा। जूलिया ने इसको देखा, फिर तस्वीर ली और दोबारा जेब में रख ली। आई थिंक अभी हमें किसी को कुछ नहीं बताना चाहिए। सब लोग बहुत खुश हैं
اور اسی خوشی کے موقع پر انہیں پریشان کرنا ٹھیک نہیں ہوگا۔ لیکن ایلا کرنا کیا چاہ رہی ہے؟ کہیں وہ جمل بھابھی کو کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش نہ کرے۔ جے جے نے چلتے ہوئے پرسوچ نگاہ سڑک پر ڈالی جہاں اکا دکا گاڑیاں گزر رہی تھیں۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا، مینشن کے گارڈز کو کہہ کر سیکیورٹی اور کروا دیں، اور روزی کو کہیں کہ ایلا کے بارے میں کچھ پتہ چلے تو ہمیں انفارم کرے۔ اوکے، میں بھی کال کر دیتا ہوں۔ اصلی پریشانی سے کمرے میں ادھر ادھر ٹہل رہی تھی۔ اس کے کمرے کا دروازہ نوک ہوا تو املش نے دروازہ کھولتے کمرے میں جھانک کر دیکھا۔ اصلی تم ابھی تک جاگ رہی ہو؟ اصلی نے نم آنکھوں سے املش کو دیکھا۔ کیا ہوا اصلی، تم پریشان کیوں لگ رہی ہو؟ املش چلتا ہوا اس کے قریب آیا اور کارٹ میں پڑی آئلن پر نظر ڈالی۔ وہ جاگ رہی تھی۔ آئلن بھی ابھی جاگ رہی ہے؟ اس نے جھکتے کارٹ سے آئلن کو وہاں میں اٹھایا۔ اصلی نے املش کی جانب دیکھا۔ اصلی، کوئی بات ہے تو بتاؤ یار، ایسے چپ مت رہو۔ انا بھی نے میرے بارے میں کوئی بات کی ہے؟ نہیں۔ کیوں؟ نہیں، مجھے لگا انہیں میرا یہاں رہنا اچھا نہیں لگا۔ میں آئلن کے ساتھ گرینڈپا کے پاس رہ لوں گی۔ املش نے غصے سے اس کی جانب دیکھا۔ اصلی، میں تمہیں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ یہاں سے جانے کی بات ہرگز مت کرنا۔ پھر کیوں تم بار بار یہ ذکر کرتی ہو؟ اصلی نے نگاہیں جھکا لی۔ میں اپنی بچی کو پال لوں گی، آپ فکر مت کریں۔ اصلی، تم اب بھی خود منحصر ہو۔ تم یہاں کسی پر کوئی بوجھ نہیں۔ ہم لوگ صرف تمہیں اور تمہاری بچی کو اس بھیڑیے سے دور رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ پہلے تمہیں بیچ چکا ہے، اب تم چاہتی ہو وہ آئلن کو بھی بیچ دے۔ املش کی سرد اور سنجیدہ لہجے پر اصلی نے چونک کر اسے دیکھا۔ تم یہاں سے کہیں نہیں جاؤ گی اور نہ ہی میں جانے دوں گا، اور آئلن کو تو کبھی بھی نہیں۔ املش نے دوک ڈوک لہجے میں کہتے اصلی کی جانب دیکھا اور آئلن کے ماتھے پر بوسہ دیتے اسے کارٹ میں لٹاتے کمرے سے نکل گیا۔ اصلی نے ضبط سے مٹھیاں بھیجی اور ایک آنسو ٹوٹ کر اس کی آنکھ سے گرا۔ وہ پہلے اس کے لیے اب آئلن کے لیے اتنا کچھ کر رہا تھا۔ اصلی نے کبرڈ میں سے کچھ ڈاکومنٹس نکالے اور فیصلہ کن نگاہ سے آئلن کی جانب دیکھا۔ کچھ دن بعد وہ بنا کسی کو بتائے احمد سے ملنے گئی۔ احمد ہونٹوں پر تیلی دبائے کیفے میں داخل ہوا اور اصلی کی جانب دیکھا اور چلتا ہوا اس کے سامنے والی کرسی پر براجمان ہوا۔ کیسی ہو اور ہماری بچی کدھر ہے؟ وہ تو اکیلی آئی ہے۔ خبردار جو تم نے اپنی زبان سے میری بیٹی کا نام لیا۔ اصلی نے غصیلی نظروں سے اسے دیکھا۔ کیوں نہ لوں، وہ میری بیٹی بھی ہے۔ احمد نے گھور کر اصلی کو دیکھا۔ جب تم مجھے جوئے میں ہار کر ان جواریوں کو بیچنے والے تھے تب تمہیں یاد نہیں تھا کہ میری کوکھ میں بچہ ہے اور وہ تمہارا ہے اور میں تمہاری بیوی ہوں؟ دیکھ اصلی، زیادہ زبان مت چلا، میں اپنی بچی تو لے کر رہوں گا۔ بس بہت ہوا۔ اصلی کرسی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ یہ رہے ڈیورس پیپرز، ان پر سائن کرو ورنہ میں کورٹ سے خلا لے لوں گی۔ کیا کہا تو نے؟ احمد نے شعلہ خیز نگاہوں سے اصلی کو دیکھا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ مجھے تو پاگل بنا رہی ہے تاکہ تو اپنے اس عاشق سے شادی کر لے؟ اپنی بکواس بند کرو احمد اور اس پیپر پر سائن کرو۔ نہ کروں تو میں عدالت سے خلا لے لوں گی اور اپنی بیٹی کو خود پال لوں گی، لیکن تم جیسے گھٹیا شخص کے حوالے کبھی نہیں کروں گی۔ احمد نے گھور کر اسے دیکھا۔ لیکن اس سے پہلے میری ایک شرط ہے۔ اصلی نے آئی برو جھکا کر اس کی جانب دیکھا۔ کیسی شرط؟ مجھے 1,00,000 روپے چاہئیں۔ اصلی نے پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ 1,00,000 تمہیں کیا لگتا ہے میں بے وقوف ہوں احمد؟ تم مجھے یوں بلیک میل کرتے رہو گے؟ ٹھیک ہے، پھر میں اس پیپر پر سائن نہیں کر رہا۔ ٹھیک ہے، میں دے دوں گی، ابھی میرے پاس 50,000 ہیں، اس سے زیادہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، تو جلدی سے نکالو۔ احمد نے لالچی نظروں سے اصلی کو دیکھا۔ اصلی نے ایک کارڈ اسے دیا۔ اس کارڈ میں 50,000 ہیں، بینک سے نکلوا لینا، اب سائن کرو۔ احمد نے اس کے ہاتھ سے کارڈ کسی چیل کی طرح چھپٹا اور پیپر پر سائن کیے۔ اصلی نے کاغذ اٹھا کر پرس میں رکھا اور اس کی جانب بنا دیکھے کیفے سے نکل گئی۔ احمد نے کارڈ کو چومتے جیب میں رکھا اور کرسی پر بیٹھے کسی کو کال ملائی۔ ہاں یار، کام ہو گیا نا، اٹھا لے اسے، اب میں اس کی میڈم کو کال کر کے بلیک میل کروں گا، کتنا مزہ آئے گا، ہا ہا ہا۔ مکرا ہنسی ہنستا وہ بھی کیفے سے نکلا۔ دوپہر کے وقت اصلی نہ لوٹی تو گلنار آپا آئلن کو لیے جمل کے کمرے میں گئی۔ جمل اس کے پاس آئلن کو دیکھ کر اٹھی۔ گلنار آپا، یہ رو کیوں رہی ہے؟ اصلی کہاں ہے؟ جمل نے اسے گود میں لیتے پیار سے چوما۔ اصلی تو صبح سے کہیں گئی ہوئی ہے، ابھی تک نہیں لوٹی، بچی صبح سے بھوکی ہے، فیڈر بھی نہیں پی رہی، آپ اس کی دودھ کی بوتل مجھے لا دیں، میں پلا دیتی ہوں۔ لیکن آئلن نے دودھ نہ پیا۔ پھر جمل نے گلنار آپا کو بلایا۔ گلنار آپا، یہ فیڈر نہیں پی رہی، اب کیا کریں بیٹا؟ پھر اصلی کو کال کی ہے، وہ فون بھی نہیں اٹھا رہی، کیا میں اسے فیڈ کروا دوں؟ گلنار آپا نے چونک کر جمل کی جانب دیکھا۔ لیکن یہ بات اگر آریز بیٹے کو پتہ چلی وہ غصے تو نہیں ہوں گے؟ اور کیا کریں پھر گلنار آپا؟ بچی رو رو کر نڈھال ہو گئی ہے، آئلن ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ پھر جیسے آپ کو ٹھیک لگے۔ گلنار آپا کو تو کچھ سمجھ نہ آیا۔ اچانک جمل کا فون بجا۔ گلنار آپا، آپ اسے فیڈ پلانے کی کوشش کریں،
میں دیکھ لوں کس کی کال ہے۔ ٹھیک ہے گلنار آپا آئرن کو لے کر اس کے کمرے سے چلی گئیں۔ کسی انجان نمبر سے کال دے کر جمل نے فون اٹھا لی۔ شاید اصلی کا ہو۔ ہیلو، مرحبا مرحبا میڈم جی، کون بول رہا ہے؟ جمل نے انجان آواز پر چونک کر پوچھا۔ اصلی ہمارے قبضے میں ہے، 5 لاکھ روپے لے کر اس ایڈریس پر پہنچے، ورنہ اصلی کو جان سے مار دوں گا۔ کون ہو تم اور یہ کیا بکواس کر رہے ہو؟ اصلی کو کوئی بھی نقصان پہنچا تو اچھا نہیں ہوگا۔ اچھا یا برا تو اصلی کے ساتھ ہو سکتا ہے اگر تم پیسے لے کر نہ پہنچی، سمجھی، اور کسی کو بتانے کی کوشش کی تو ضرور برا ہو سکتا ہے۔ احمد نے شیطانی مسکراہٹ چہرے پر سجاتے کرسی سے بندھی بے ہوش اصلی کی جانب دیکھا۔ ٹھیک ہے ایڈریس بھیجو۔ کوئی ہوشیاری نہیں، سمجھ گئی نا؟ جمل نے پریشان نظروں سے اسکرین کو دیکھا، پھر اس نے املش کو کال ملائی تو املش کا فون بزی جا رہا تھا۔ وہ کئی بار اکیلے جانے کی غلطی کر چکی تھی، اب وہ دوبارہ وہ سب نہیں چاہتی تھی۔ املش کی کال بیک آئی۔ جی بھابی۔ املش، اریز تمہارے پاس ہیں کیا؟ جی بھابی کے بھائی کے آفس میں ہوں۔ اچھا پلیز انہیں مت بتانا کہ میں تم سے کیا بات کر رہی ہوں۔ اوکے۔ اریز نے فائل سائن کرتے مشکوک نگاہوں سے املش کو کمرے سے باہر نکلتے دیکھا اور جے جے کو کال ملائی۔ جے جے، لش کا پیچھا کرو۔ کیوں، خیریت ہے؟ مجھے کچھ گڑبڑ لگ رہی ہے، میری ایک میٹنگ ہے، میں وہ اٹینڈ کرنے جا رہا ہوں۔ اوکے ڈونٹ وری۔ جے جے ولا سے نکلا، لیکن اس نے پھر جمل کو ڈرائیور کے ساتھ ولا سے نکلتے دیکھا۔ کنگ نے ٹھیک کہا، کچھ تو گڑبڑ ہے۔ املش اور جمل اس جگہ پہنچ چکے تھے۔ وہ ایک پرانا سا 2 منزلہ گھر تھا۔ بھابی آپ اسے کارڈ دے کر اصلی کو لے کر گھر چلی جائیے گا، باقی میں ہینڈل کر لوں گا۔ املش نے منہ پر ماسک لگایا اور دیوار کے پیچھے چھپ گیا۔ سورج ڈھل چکا تھا۔ اصلی کو ہوش ہے، اس نے ارد گرد دیکھا۔ جمل نے دروازہ نوک کیا۔ احمد نے ہونٹوں پر تیلی دبائے دروازہ کھولا۔ جمل کو دیکھ کر اس نے آئی بروز جھکائی۔ ارے واہ میڈم جی، بڑی جلدی آ گئی آپ تو۔ اصلی کہاں ہے؟ وہ اوپر ہے، پہلے میرے پیسے دو۔ یہ لو کارڈ اور پاسورڈ بھی اس پیپر پر لکھا ہے۔ اب اصلی کو چھوڑو۔ ٹھیک ہے۔ جمل اس کے پیچھے سیڑھیاں چڑھی، اوپری منزل پر پہنچی۔ وہاں ایک خالی کمرے میں اصلی کو کرسی سے باندھ کر رکھا گیا تھا اور ایک آدمی منہ پر رومال باندھے اس کے سر پر گن تانے پیچھے کھڑا تھا۔ کھول دو اسے۔ احمد نے اپنے ساتھی کو اشارہ کیا۔ اس لڑکے نے اصلی کے ہاتھ پاؤں کھولے۔ اصلی کی ٹانگیں جیسے سن پڑ گئی تھیں۔ جمل فوراً اس کی جانب بڑھی۔ اصلی تم ٹھیک ہو نا؟ جمل نے اس کے منہ سے ٹیپ ہٹاتے اسے دیکھا۔ اصلی نے بھاری آنکھوں اور سر سے جمل کی طرف دیکھا۔ جمل نے اس کا ہاتھ تھامے اسے کھڑا ہونے میں مدد کی۔ اے رک۔ احمد گن پکڑے جمل کی طرف بڑھا۔ یہ جو تیرے ہاتھ میں انگوٹھی ہے، چل اتار۔ اصلی نے بے یقینی سے احمد کی جانب دیکھا۔ جمل نے اپنی شادی کی انگوٹھی کی جانب دیکھا، پھر احمد کو۔ میں یہ نہیں دے سکتی۔ کیوں نہیں دے سکتی؟ چل اتار جلدی ورنہ گولی مار دوں گا۔ اصلی نے غصیلی نظروں سے احمد کو دیکھا اور سر پر ہاتھ رکھتے جمل کے آگے آ کھڑی ہوئی۔ کچھ تو لحاظ کر لو لالچی انسان، اتنا پیسہ مل تو گیا ہے، اب اور کیا چاہتے ہو؟ چل تو ہٹ سامنے سے ورنہ شکل بگاڑ دوں گا تیری۔ احمد غصے سے چلایا۔ اصلی کی اب برداشت سے باہر ہوئی۔ احمد جمل کی جانب بڑھنے لگا تو اصلی نے اس کا بازو پکڑ کر اسے روکنے کی کوشش کی۔ جمل میم جائیں یہاں سے۔ نہیں اصلی چھوڑ دو، میں دے دیتی ہوں۔ ہرگز نہیں، اس کی لالچ کبھی ختم نہیں ہوگا، پلیز جائیں یہاں سے۔ اصلی نے احمد کو بازو سے جکڑے جمل کو جانے کا کہا۔ املش نے جب دیکھا کہ جمل اور اصلی واپس نہیں آئی تو وہ دبے پاؤں سیڑھیاں چڑھتا گیا۔ اچانک گولی چلنے کی آواز آئی تو اریز گاڑی سے اترتے بے یقینی سے گردن اٹھا کر اس پرانے گھر کو دیکھ کر بھاگتا ہوا سیڑھیاں چڑھا۔ جے جے پولیس لے کر وہاں پہنچ چکا تھا۔ گولی کی آواز سے اصلی کے کانوں پر ہاتھ رکھے اور جمل نے آنکھیں پھاڑے املش کو دیکھا جس کے کندھوں سے شرٹ خون سے بھر گئی تھی۔ احمد وہاں سے بھاگنے لگا تو آگے اریز کو دیکھ کر دوسری سمت بھاگا، لیکن اریز نے ایک جست لگاتے اس کو گریبان سے دبوچا اور ایک زوردار گھونسا اس کے جبڑے پر مارا۔ اس کی ناک سے خون کا فوارہ چھوٹا تھا۔ بتا میری کوئین کہاں ہے، یو باسٹرڈ؟ اریز کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا اور اس پر غورایا تھا اور اس نے احمد کا حلیہ بگاڑ دیا تھا۔ اصلی املش کے چہرے پر پھیلے درد کے آثار دیکھ کر تڑپ اٹھی تھی۔ وہ روتی ہوئی اس کی جانب بڑھی۔ املش آپ ٹھیک ہے نا؟ املش نے سرخ آنکھوں سے اصلی کو دیکھا اور بازو کو پکڑتے درد سے گرایا۔ جمل بھی املش کی جانب بڑھی، لیکن باہر سے آتی اریز کی آواز سن کر کمرے سے نکلی۔ اریز! وہ اریز کو یوں دیکھ کر ایک پل کے لیے سہم گئی تھی۔ احمد فرش پر بے سود پڑا تھا۔ اریز جمل کو سامنے صحیح سلامت دیکھ کر ہوش میں آیا۔ احمد کے ایک ساتھی کو پولیس پکڑ چکی تھی۔ اریز احمد کو گریبان سے جکڑتا اٹھ کر جمل کی جانب بڑھا اور اسے زور سے خود میں بھیجا اور اس کے گرد ایک مضبوط حصار بنا۔ تم ٹھیک ہو کوئین؟ جمل کو لگا اس کا سانس بند ہو جائے گا۔ اریز میں ٹھیک ہوں۔ اریز نے اسے خود سے الگ کرتے کندھوں سے تھاما اور اسے دیکھا۔ تمہیں کوئی چوٹ تو نہیں آئی؟ نہیں۔ وہ تبھی اصلی املش کو تھامے کمرے سے باہر آئی تو املش کے کندھے سے نکلتے خون کو دیکھ کر اریز نے غصے سے اسے دیکھا۔ لش، اس وقت تم زخمی نہ ہوتے تو میں خود تمہارا منہ توڑتا۔ اریز نے ضبط سے مٹھیاں بھیجی تھی۔ احمد اور اس کے ساتھی کو پولیس لے جا چکی تھی۔ املش کو لے کر وہ ہاسپٹل پہنچے اور اس کے کندھے پر اسٹریچرز لگے اور مرہم پٹی کروا کے وہ لوگ گھر پہنچے۔ املش کندھے پر جیکٹ رکھے
چپکے سے انابی کی طرف دیکھے بغیر وہاں سے کھسکنے لگا۔ اصلی املش کی جانب دیکھتی کمرے میں چلی گئی۔ زمل کا ہاتھ آریز کے ہاتھ میں دیکھ کر انابی نے غور سے تینوں کو دیکھا۔ ذرا میری بات سنو تم تینوں ادھر بیٹھ کر۔ وہ اس قدر غیر ذمہ داری کی مجھے تم لوگوں سے امید نہیں تھی۔ اصلی بھی صبح سے بچی کو چھوڑ کر غائب ہے اور زمل بھی۔ آخر تم لوگ کرتے کیا پھر رہے ہو؟ آئلن نے بے مشکل سے گلنار سے فڈر پی اور اوزل بھی رو رو کر بخار میں تپ رہا ہے۔ انابی نے ماتھے پر بل ڈالے غور سے ان تینوں کو دیکھا۔ آئی ایم سوری انابی، آئندہ ایسا نہیں ہوگا، زمل بولی تھی۔ آریز نے بھی اپنا ہاتھ کمر کے پیچھے چھپا رکھا تھا۔ اوکے انابی، لش بھی ٹھیک تھک گیا ہوگا، اب سب کو آرام کرنے دیں، جو پوچھنا ہوگا کل پوچھ لیجیے گا۔ چلو کوئی نہیں۔ وہ زمل کا ہاتھ تھامے اٹھا۔ انابی نے املش کے چہرے کو دیکھا جو بجھا بجھا سا لگ رہا تھا تو وہ مان گئی۔ اصلی کمرے میں داخل ہوئی اور بھاگ کر آئلن کو اٹھا کر سینے سے لگایا چومنے لگی۔ آئلن نیند میں بھی کسمسائی تو اصلی نے اسے واپس کاٹنے لٹایا۔ مجھے معاف کر دو میری جان، مما کو اتنی دیر ہو گئی۔ اصلی نے اپنی نم آنکھیں صاف کی اور واش روم کی جانب بڑھی۔ اصلی کا تو دل جیسے رک گیا تھا جب احمد نے گن چھینتے گولی املش کو لگی تھی۔ اگر انہیں کچھ ہو جاتا تو۔ اصلی نے دل پر ہاتھ رکھا اور گہرے سانس بھرے، اسے سینے میں تکلیف محسوس ہوئی اور نفی میں سر جھٹکا۔ چینج کرتی وہ کمرے کی لائٹس آف کرتی کمرے سے نکلی اور املش کے کمرے کے سامنے کھڑی تھی۔ کیا مجھے اس وقت یہاں آنا چاہیے تھا؟ اصلی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ پھر وہ مڑی اور کچن کی طرف گئی اور دودھ گرم کر کے اس میں ہلدی ڈال کر ٹرے میں گلاس رکھتے دروازہ نوک کرتی املش کے کمرے میں داخل ہوئی۔ اصلی نے کمرے میں نگاہ دوڑائی، وہ کمرے میں نہیں تھا۔ اصلی نے صوفے کے سامنے پڑی میز پر ٹرے رکھی اور مڑنے لگی تو املش ٹراؤزر میں ملبوس شرٹ لیس واش روم سے نکلا۔ اصلی نے منہ کھولے سے دیکھا اور فوراً آنکھوں پہ ہاتھ رکھے۔ وہ میں آپ کے لیے دودھ لائی تھی۔ املش نے مسکرا کر اسے آنکھوں پر ہاتھ رکھتے دیکھا اور میز پر پڑی ٹرے کو دیکھا۔ شکریہ۔ آئلن سو گئی کیا؟ املش نے صوفے پر بیٹھتے گلاس اٹھایا اور گھونٹ بھرتے اصلی کو دیکھا۔ جی سو گئی ہے۔ اچھا پھر میری ایک ہیلپ کی کر دو، کیا مجھے شرٹ پہنا دو، مجھ سے نہیں پہنی جا رہی، بہت درد ہو رہا ہے۔ اصلی نے آنکھیں بند کرتے ہاتھ آنکھوں سے ہٹائے اس کے آگے کیا۔ لائیں۔ املش نے دونوں بھویں اچکا کر اسے دیکھا۔ ایسے آنکھیں بند کر کے کیسے کرو گی یار؟ اصلی نے ہولے سے آنکھیں کھولی اور ایک نگاہ اس پر ڈالے خجل سی ہوتی نیچے جھکا لی۔ شرٹ کہاں ہے؟ وہ بیڈ پر پڑی ہے۔ اصلی شرٹ اٹھا کر لائی اور املش کی جانب مڑی۔ املش اٹھ کر اس کے سامنے کھڑا ہوا۔ وہ اس سے لمبا تھا تو اصلی نے ایڑیاں اوپر کی۔ املش نے جب اسے یوں دیکھا تو بولا رکو۔ اصلی نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ املش بیڈ پر بیٹھ گیا۔ اب پہناؤ، ایسے تمہیں آسانی ہوگی۔ اصلی نے شرٹ پہنائی۔ بازو اٹھاتے املش کے کندھوں پہ شدید درد اٹھا تو اس نے ضبط سے مٹھیاں بھیجی اور گرا اٹھا۔ اصلی نے چونک کر اس کی جانب دیکھا۔ بہت درد ہو رہا ہے کیا؟ املش نے سرد آہ بھری۔ ہاں بہت زیادہ۔ اصلی نے رونے والی شکل بنا لی۔ آئی ایم سوری، یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے، مجھے معاف کر دیں۔ املش نے اسی طرف دیکھا۔ یہاں بیٹھو۔ اصلی سے کچھ فاصلے پر بیٹھی۔ تمہیں لگتا ہے یہ درد صرف کندھوں کا ہے؟ نہیں اصلی، یہ درد میرے دل کے درد سے بڑھ کر نہیں ہے، یہ درد صرف جسمانی ہے، لیکن روح کے درد کی دوا صرف تم ہو اصلی۔ اصلی نے بھری آنکھوں سے چونک کر اس کی جانب دیکھا۔ اصلی کو نہیں معلوم تھا املش اس کے لیے اپنی جان کی بھی پرواہ نہیں کرے گا۔ اتنی دیر مت کرنا اصلی کہ یہ روح درد سہتے سہتے ختم ہی ہو جائے اور دوا بھی کام نہ آئے۔ اصلی نے دہل کر اس کو دیکھا اور اس کے لبوں پر ہاتھ رکھا۔ پلیز ایسا مت بولے، مجھے تکلیف ہوتی ہے۔ کیوں، تمہیں تو مجھ سے محبت نہیں ہے نا؟ املش نے اس کا ہاتھ ہٹاتے کہا۔ اور یہ بات آپ سے کس نے کہی کہ میرے دل میں آپ کے لیے محبت ہے یا نہیں؟ کسی نے نہیں۔ اصلی نے روتے ہوئے اس کے کندھوں پر سر رکھا۔ آؤچ! ارے یار ادھر رکھ لو، اور ادھر تو گولی لگی ہے نا؟ اصلی نے فوراً سر اٹھا کر ہنستے ہوئے اسے دیکھا۔ املش بھی درد کے آثار لیے مسکرانے لگا۔ آپ کبھی نہیں سدھریں گے، انابی ٹھیک کہتی ہیں۔ املش نے مسکرا کر اسے بھری آنکھوں سے مسکراتے دیکھا۔ وہ اسے اس وقت بہت پیاری لگی تھی۔ املش نے ہاتھ اٹھا کر انگلیوں کی پوروں سے اس کے بہتے آنسو صاف کیے تو اصلی ایک دم خاموش ہوئی۔ کمرے میں دو دلوں کے دھڑکنے کی آواز واضح سنائی دے رہی تھی۔ اصلی نے گھبرا کر املش کو دیکھا اور فوراً اٹھ کر وہاں سے بھاگی۔ املش نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے اسمارٹ کرتے اسے یوں فرار ہوتا دیکھ اور بیڈ پر لیٹتے چھت کو گھورنے لگا۔ زمل نائٹ ڈریس پہنے ڈریسنگ مرر کے سامنے بیٹھی اپنے ہاتھ پہ آریز کی پہنائی گئی شادی کی انگوٹھی کو دیکھ رہی تھی۔ تب تو اس کے لیے یہ انگوٹھی سوائے قیمتی ہونے کی کچھ نہیں تھی، لیکن اب وہ اس انگوٹھی کو کبھی بھی خود سے جدا نہیں کرتی تھی۔
آریز نے اسے شادی کی رات کہا تھا، اس کے ذہن میں اس کے الفاظ گونجے تھے۔ آریز نے اس کے دل کے مقام پر اپنا نام لکھا تھا اور کہا تھا کہ اگر وہ اسے یہاں رکھے گی تو وہ اسے مینشن سے جانے دے گا۔ پھر وہ آریز کی محبت کو چاہ کر بھی دل سے نکال نہیں سکتی تھی۔ اگر وہ ایسا کرتی تو شاید اسے اپنا دل اکھاڑ کر نکالنا پڑتا، اور وہ انگوٹھی اتار نہیں پائی تھی جب بینکاک سے پاکستان واپس گئی تھی۔ آریز نے کمرے میں داخل ہوتے ایک نظر ڈریسنگ مرر کے آگے بیٹھی زمل کو دیکھا، جو کسی سوچ میں گم تھی۔ آریز چلتا ہوا اس کے پیچھے کھڑا ہوا اور اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھا۔ زمل نے چونک کر نظریں اٹھا کر شیشے میں آریز کو دیکھا اور اٹھ کر کھڑی ہوئی۔ کیا سوچ رہی ہو کوئن؟ کچھ نہیں، وہ اس کی جانب مڑی۔ میں تم سے بے حد خفا ہوں، تم بنا بتائے مجھے اصلی کو بچانے چلی گئی۔ ایک بار بھی تم نے اپنا نہیں ہمارے بیٹے کا اپنا نہیں تو ہمارے بیٹے کا ہی سوچ لیتی، اور تو املش پر بھی مجھے بے حد غصہ آ رہا ہے۔ اس نے مجھے بھنک تک نہیں پڑنے دی۔ اگر میں جے کو اس کے پیچھے نہ بھیجتا تو نہ جانے کیا ہو جاتا۔ آریز نے مصنوعی غصے سے اسے گھورا۔ زمل نے نگاہیں جھکا لی۔ آریز نے اسے گھورا، وہ اسے یوں کرتی بہت پیاری لگی تھی۔ ویسے تمہاری حرکتیں دیکھ کر لگتا نہیں کہ تم ایک بچے کی ماں بن گئی ہو کوئن۔ آریز کے کہتے زمل نے منہ بناتے اسے دیکھا۔ وہ اس کے قریب سے گزرنے لگی تو آریز نے اس کا بازو تھام کر سامنے کیا اور اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھاما اور اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ زمل نے حیرانگی سے اسے دیکھا۔ ابھی تو آپ مجھ سے خفا تھے، تم تو مجھے مناتی نہیں، الٹا ناراض ہو جاتی ہو۔ پھر مجھ سے خفا نہیں رہا جاتا میری جان۔ آریز نے اس کے گرد حصار باندھتے اسے اور قریب کیا۔ زمل نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھے۔ تم بالکل نہیں بدلی کوئن۔ آریز نے ایک ہاتھ سے اس کی تھوڑی پکڑتے غور سے اس کے چہرے کا جائزہ لیا۔ تمہیں جتنا بھی دیکھ لوں لگتا ہے جی ہی نہیں بھرتا، تمہاری قربت مجھے روز نیا کر دیتی ہے۔ زمل نے مسکرا کر اس کی جانب دیکھا۔ شکریہ میرے لیے اتنا سب کرنے کے لیے، مجھے اپنی زندگی میں خاص مقام دینے کے لیے۔ زمل نے کہتے اس کے سینے پر سر رکھا۔ آریز نے اس کے سر پر لب رکھے اور اسے سیدھا کرتے کمر پہ ہاتھ رکھتے اسے اونچا کیا اور اس کے لبوں کو فوکس کیا۔ اس سے پہلے کہ وہ زمل کے ہونٹوں کو چھوتا، اوزل میں رال کے رونے کی آواز پر زمل نے آنکھیں کھولتے کاٹ کی جانب بھاگی۔ آریز نے گہری سانس بھرتے دونوں ماں بیٹے کو دیکھا۔ زمل نے اسے باہوں میں بھرتے چوما تو وہ آنکھیں کھولتے فوراً ماں کا لمس محسوس کرتے چپ ہو گیا۔ آریز نے حیران ہوتے اسے دیکھا۔ یہ اب چپ ہو گیا؟ زمل اسے لے کر گود میں ٹہلنے لگی تو وہ پھر سے آنکھیں موند گیا۔ آریز نے بستر پر بیٹھتے اسے دیکھا۔ کوئن اسے لٹا دو اور سو جاؤ، ابھی ٹھیک سے نہیں سویا ورنہ دوبارہ جاگ جائے گا۔ آریز نے اسے دیکھا۔ میں نے تم سے کہا تھا کوئن کہ اسے سامنے والے روم میں سلا دیا کرو، گلنار آپا کو اس کے پاس سلا دیا کریں گے۔ 6 ماہ تک تو بالکل نہیں، آپ نے مجھ سے پرومس کیا تھا آریز۔ زمل نے اسے گود سے کاٹ میں لٹاتے کمل ٹھیک کرتے اسے دیکھتے کہا، لیکن میرے ساتھ یہ انفیئر ہے۔ پہلے وہ ڈیچا ہمارے رومانس کے بیچ آ ٹپکتی تھی، پھر تمہارا وہ کزن اور پھر ہمارا پرنس۔ زمل نے بیڈ پر بیٹھتے اسے گوری سے نوازا۔ میرے بیٹے کو کچھ مت کہیں، اب آپ اپنی اولاد سے جیلس ہوں گے، کیا ہو گیا ہے؟ بہت پیار آ رہا ہے بیٹے پر، اب بیٹے کے ڈیڈی پر بھی نظر ڈال لیا کرو۔ میں بہت تھک گئی ہوں آریز، پلیز سو جائیں۔ زمل نے تکیہ سیدھا کرتے لیٹتے اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، ابھی آرام کرو کوئن، بعد میں تمہیں کوئی رعایت نہیں ملے گی۔ زمل نے شرما کر کمبل منہ تک تان لیا۔ آریز نے مسکراتے اسے دیکھ کر لائٹس آف کر دی۔ جی تو فرینڈ، کیسا لگا آپ کو آج کا ایپیسوڈ؟ امید کرتی ہوں کہ پسند آئے گا۔ تو آپ لوگ اپنی رائے بھی دیا کریں کہ کیسا لگا، کیا ہوگا کیا نہیں، مطلب کیونکہ میں خود ہی آپ کے ساتھ یہ ناول ریڈ کر رہی ہوں، مجھے نہیں پتا کہ اس میں آگے کیا ہوگا۔ تو دیکھتے ہیں، چلیں انجوائے کریں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔